बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान मुआशी दलदल में धंसा हुआ है और दूसरी तरफ एक बदतरीन सियासी बहरान है कि जिसने जाके अदलिया के दरवाजे पे दस्तक दी है। अब उस बहरान को अदलिया जो है वो ये कहकर जो है दिल को बहला रही है कि ये आईन पाकिस्तान ने दस्तक दी है। बहरहाल इस पर भी हम बात करते हैं और बात करेंगे कि कल इमरान खान ने कोई जावेद अली या पता नहीं ऐसे ही कोई था, जब उनके साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे या मतलब वो जो खुतबा फरमाते हैं वो खुतबा फरमा रहे थे, तब उन्होंने ऐसी हरकत कर दी जिस हरकत को देखकर मैं बहुत नादिम भी हुआ, पशेमान भी हुआ और शर्मसार भी हुआ कि हमारे मुल्क के लीडर का जो कैलिबर है ऐसा भी हो सकता है। तो इसके अलावा नाज़रीन, हम तफसील से आज बात करेंगे कि आखिर पाकिस्तान में क्या होने जा रहा है, या अदलिया से क्या करवाने की कोशिश की जा रही है, या अदलिया अपने तौर पे या किसी की डिक्टेशन पे क्या करने जा रही है। ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल पर जो है, मुस्तकबिल से मुतालिक जो है वो कई राजों से पर्दा उठाता है। तो आज हम इन तमाम उमूर पर तफसील से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो है वो पाकिस्तान की तारीख में, पाकिस्तान की तारीख भरी हुई है इस्टेब्लिशमेंट की तोता चश्मी से। अमूमन ऐसा होता रहा है कि जब भी पाकिस्तान मुआशी बहरान का शिकार हुआ है तो जो है वो इस्टेब्लिशमेंट ने सियासतदानों के कांधों पर पांव रख के और या सियासतदानों के कांधों पर उस जो है वो बर्बाद मईशत का बोझ रख के और पाकिस्तान को उस दलदल से निकालने के लिए जो है वो शहीदी या उनको आगे किया। लेकिन जब मुल्क उस बहरान से निकला तो फिर उन सियासतदानों को लात मार के बाहर निकाल दिया गया। ये कोई नई बात नहीं है और इस्टेब्लिशमेंट ऐसा एक बार नहीं बल्कि कई बार, और कई बार नहीं बल्कि दर्जनों बार कर चुकी है। तो बहरहाल नाज़रीन, बात करते हैं कि कल इमरान खान ने एक बहुत ही गलीज और घटिया हरकत की, और क्योंकि इमरान खान इस वक्त वैसे भी जो है वो अंडर प्रेशर हैं, क्योंकि आपको पता है कि उनको जो है वो 28 फरवरी को बैंकिंग कोर्ट में पेश होना है। अब उसके बाद इमरान खान का मुस्तकबिल क्या होगा, अब ये इसका तयन करना इस मुल्क के हुक्मरानों के या फिर जो इस्टेब्लिशमेंट है उनके हाथ में अब आ गया है। अब देखते हैं कि इमरान खान का मुस्तकबिल क्या होता है। और क्योंकि इमरान खान शदीद दबाव का शिकार इसलिए भी हैं कि पेशावर के बाद कल मुल्तान ने भी जो है वो पीटीआई को ठुकरा दिया। यानी पीटीआई के जो है वो जो इमरान खान के फॉलोअर्स तो बहुत ज्यादा हैं, उनका फैन क्लब बहुत बड़ा है, उनके फैंस बहुत ज्यादा हैं। अब उन फैंस में नजरियाती कारकुन कितने थे वो हमें पहले बताया पेशावर ने, उससे पहले बताया लाहौर ने, और अब बताया हमें मुल्तान ने। तो जो है वो मुल्तान ने 0 बताया और पेशावर ने भी 0 बताया। तो बहरहाल अब इससे ये साबित हो गया कि इमरान खान की जो जेल भरो तहरीक की जो स्ट्रेटेजी थी वो बुरी तरह पिट गई। इनकी जो नाटक मंडली सजाने की इमरान खान ने कोशिश की थी वो भी बुरी तरह नाकाम हुई। गुज़िश्ता रोज इमरान खान, आपको पता है कि वो आदत से मजबूर है। इमरान खान कोई ना कोई बहाने तलाश करता है कि मेरे साथ कोई आए बैठे, मैं कौम से खिताब फरमाऊं, खुतबा दूं और कौम को कौम की जो है वो उनकी रहनुमाई करूं और कौम की तरबियत करूं और कौम को नेक और सीधे रास्ते पे चलाऊं। और इसी कोशिश में कल इमरान खान ने जो है वो सो कॉल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें कोई सहाफ़ी नहीं होता। तो उसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कोई स्कूल का चौकीदार था या कोई पियोन था, अख्तर अली पता नहीं कौन था, जो कह रहा था कि वो डार को पैसे दिए, मैं ठेकेदार हूं, मैं ये वो। तो उसी दौरान इमरान खान ने एक बहुत बड़ी वही हरकत की जो अक्सर इमरान खान करता रहता है, और ये हरकत कोई बैद नहीं थी। और मैं सोच ही रहा था कि अभी तक इमरान खान ने ऐसा क्यों नहीं किया। तो बिलाखिर उसी लम्हे इमरान खान ने उसके करीब होकर कहा, आगे से आगे मेरे नाजुक हिस्सों में बांध देते हैं कि मानो तुम कॉन्ट्रैक्ट पैसे लेके उस्मान डार को देते हो, कपड़े उतारते हैं, बताओ कपड़े उतारते हैं, बताओ कपड़े उतारते हैं, बताओ बाद में मुझे नंगा करते हैं, कपड़े उतारते हैं, कपड़े उतार के उधर फर्श पे बिठा देते हैं कि मानो तुमने उस्मान डार को पैसे दिए। जब यार तुम्हें क्या कपड़े उतारने का इतना ही शौक है?
جتنے بھی آپ کے ورکرز یا جو جاتے ہیں جیلوں میں، جب وہ واپس آتے ہیں یا پھر وہ جیلوں میں ہوتے ہیں تو آپ کو جنسی زیادتی اور کپڑے اتارنا اور برہنہ کر دینا، ننگا کر دینا، کہ یہ آپ کی سیاست رہ گئی ہے؟ جو بھی مطلب کس کو چھوڑایا آپ نے؟ اعظم سواتی کو رونے تک کا ڈرامہ بھی آپ نے کروایا. اب وہ 70-76 سال کا بڈھا اور وہ بھی اتنے بڑے ڈرامے کر رہا ہے کہ اتنے بڑے ڈرامے باز میں نے کسی پولیٹیکل پارٹی میں نہیں دیکھے. بہرحال ناظرین، آج میرا جو مین ٹاپک ہے وہ یہ ڈرامے بازیاں نہیں ہیں، یہ ٹوپی ڈرامے جو عمران خان کے ہیں یہ بھی نہیں ہیں. اب یہاں پر ایک چیز جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے، جس چیز کا میں نے آپ سے ذکر کیا تھا وہ یہ تھی کہ حیران کن طور پر یہ اس وقت جو معاملات بیچ میں شروع ہوئے تھے، بات چیت شروع ہوئی تھی اور پھر دب گئی تھی، اب وہ ایک بار کھل کے سامنے آ رہی ہے. وہ یہ ہے کہ IMF کی ڈیل جب سائن ہو جائے گی اس کے بعد جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ تمام فریقین کو ایک ٹیبل پہ بٹھائے گی، اور اگر نہیں بیٹھیں گے تو پھر سب کو چلتا کرے گی، یعنی اس پوری بساط کو ہی لپیٹ دیا جائے گا. اور اس کے حوالے سے سپریم کورٹ کا بھی سہارا لیا جا سکتا ہے. جس طرح اس وقت ڈوگر کیس جو ہے وہ الیکشن کیس میں تبدیل ہو چکا ہے، عموماً ایسا ہی ہوتا ہے جس طرح پاناما کیس اقامے پہ آ کے رکا تھا. یعنی یوں سمجھیں کہ جو ہے وہ جو شلوار کا کیس ہوتا ہے وہ کالر پہ آ کے ختم ہوتا ہے. تو اس وقت بھی سپریم کورٹ میں کچھ ایسا ہی چل رہا ہے. اور اس کے بعد کیا ہوگا اگر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بحران سے نکلنے کے بعد اور IMF پروگرام کے بعد اور جو ہے وہ جس دوست ملک نے ایک بڑی رقم دینے کا وعدہ کیا ہے وہ ملنے کے بعد موجودہ حکومت کو چلتا کر دیتی ہے اس بوجھ کے ساتھ کہ انہوں نے ان کے دور اقتدار میں پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ ہوا، بجلی اور گیس کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ ہوا، اس کی وجہ سے مہنگائی میں ہوشربا اضافہ ہوا، عوام سے جو ہے وہ آٹا اور روٹی دور ہو گئے اور عوام سے جو ہے وہ سکون کی نیند چھین لی گئی، اور عوام کے غریب عوام کے بچوں سے اچھی تعلیم چھین لی گئی، ان سے صحت کی جو ضروریات تھیں وہ چھین لی گئیں اور عوام کو روڈ پہ لا کے کھڑا کر دیا. اور اگر یہ بوجھ لے جا کر حکومت جو ہے وہ آتی ہے عوام سے ووٹ مانگنے کے لیے تو پھر عوام کیا مطلب اس وقت موجودہ حکومت کے پاس کیا ہوگا، یعنی ان کے پاس کیا بیانیہ ہوگا؟ یہی کہ ہمارے ساتھ عمران خان نے کیا، یہی کہ آپ کے ساتھ سپریم کورٹ نے کیا، یا یہی کہ آپ کے ساتھ یہ سب کچھ اسٹیبلشمنٹ نے کیا؟ تو بہرحال جو بھی ہوا سو ہوا. اب یہ طے پایا ہے کہ اب سوچنا یہ ہے کہ نگران جو سیٹ اپ لانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس نگران سیٹ اپ کا مطلب کس طرح بنے گا، سسٹم کیا ہوگا؟ کیا جو نگران سیٹ اپ ہے وہ ٹیکنوکریٹس کا ہوگا یا پھر جو ہے وہ معاشی ایمرجنسی نافذ کر کے اس نگران سیٹ اپ کو تھوڑا سا طویل کر دیا جائے گا یا اس کو طول دے دی جائے گی؟ یعنی یہ تو طے ہو چکا کہ حکومت جو اپنا اسٹیبلشمنٹ موجودہ حکومت کو گھر بھیجنے کی تیاری کر چکی ہے یا پھر انہوں نے اپنا مائنڈ بنانا شروع کر دیا ہے. لیکن یہاں پر ایک چیز میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس وقت بھی گیم حکومت کے ہاتھ میں ہے. اگر حکومت چاہے اور عمران خان کو اس کی اوقات میں لے آئے، کٹ ٹو سائز جس کو کہتے ہیں، اگر اس کو اس کی اوقات میں لے کر آئے اور عمران خان کے جو کالے کرتوت تھے ان کو کھول کھول کر عوام کے سامنے رکھ دیا جائے تو شاید موجودہ حکومت یا جو PDM کی جو اتحادی حکومت ہے اس میں بچت ہو سکتی ہے. بصورت دیگر اگر یہ حکومت اسی بوجھ کے ساتھ ووٹ لینے کے لیے عوام میں آئی تو پھر یقیناً ایک بہت بری صورتحال پیدا ہوگی. تو بہرحال اس وقت جس طرح میں کہہ رہا تھا آپ سے کہ صورتحال بہت کشیدہ ہوتی جا رہی ہے، معاملات بہت خراب ہوتے جا رہے ہیں اور حالات بگڑتے جا رہے ہیں، لیکن اس وقت کسی کو پرواہ نہیں ہے. کسی کو پرواہ نہیں ہے کہ ملک میں امن و امان کی صورتحال بہت زیادہ خراب ہے اور ملک میں معاشی صورتحال بہت زیادہ خراب ہے اور طالبان ہماری طرف بڑھ رہے ہیں اور طالبان کی بندوقوں کے جو نوک ہے یا اس کا جو بندوقوں کا جو نشانہ ہے وہ ہمارے سینے ہیں اور ان کے پاس بہت زیادہ بارود ہے اور ان کے پاس جدید اسلحہ ہے اور ان کے پاس جو ہے وہ ایک حکمت عملی ہے جس کے تحت وہ آگے بڑھ رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس
तमाम सिचुएशन से मौजूदा हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट कैसे निमटती है। तो इसी के साथ ही नाज़रीन अपने मेज़बान नवाज भुट्टो को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।